बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम व्यूवर्स, नादिर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। पाकिस्तान की सियासत में मजहबी सियासत भी एक बड़ा अहम फैक्टर है और मजहबी जमातें और मजहबी जमातों के रहनुमा भी इलेक्शन में खड़े होते हैं। और इस इलेक्शन में बात करेंगे हम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की और बिलखसूस तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह हाफिज साद हुसैन रिजवी, जो पंजाब में बिलखसूस दो हलकों से इलेक्शन लड़ रहे हैं, जिसमें एक अटक है NA 50 और दूसरा है NA 160 मिंचनाबाद। आज के इस स्पेशल व्लॉग में हम जिक्र करेंगे अटक के हल्के NA 50 पे, जहां पर पिछले ही दफ़ा 2018 के इलेक्शन में तहरीक लब्बैक ने यहाँ पर 62,000 से ज़ायद वोट लिए थे। बाद में ज़िमनी इलेक्शन हुए तो उसमें भी अच्छे खासे वोट लिए थे और हाफिज साद हुसैन रिजवी ने इस हल्के को अपने लिए चुना है और वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। और इस मामले के ऊपर हमारे साथ रज़ी ताहिर जो हमारे साथ मौजूद है, ख़ुद भी अटक से ताल्लुक़ रखते हैं और इनको अटक के बारे में यानी बिलखसूस सियासी सूरत हाल पर बड़ी कमांड भी है, ज़ाहिर है का भाई हल्का भी है इनका, तो बता सकेंगे कि क्या तहरीक लब्बैक यहाँ से अमीर जो है उनका यहाँ से सीट निकालने में कामयाब होंगे या कुछ और भी फैक्टर्स हैं? क्योंकि इस वक्त सूरत हाल तो ये भी है कि तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमाओं के वोट जो हैं वो इंटैक्ट रहते हैं या नहीं, क्योंकि अहम उम्मीदवारों के कागजात मुस्तरद हुए। उसका बाद में हम जायज़ा लेंगे। अस्सलाम वालेकुम रज़ी, कैसे हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का करम। इंट्रो मैंने दे दिया है। अटक के पहले तो 2018 की मजमूई एक सूरत हाल यहाँ पर हमारे नाज़रीन के लिए रखें कि उस वक्त क्या था और अब क्या अहम फैक्टर्स हैं। देखिए, तहरीक लब्बैक का जो अरूज है वो 2018 में उनको काफ़ी अरूज मिला। और हम अगर देखें तो इस हलके को, तो इस हलके में ये आबाई हलका है खादिम रिजवी साहब का, यानी खादिम रिजवी साहब यहाँ पैदा हुए, ये साद रिजवी साहब का यहाँ पैदा हुए, यानी इनका आबाई हलका है और इन्होंने अपने ही हलके का, अपने घर का इंतखाब किया है। पिंडी केप की तहसील इनकी अपनी है। और माजी में 2018 में देखें तो तहरीक इंसाफ के मेजर ताहिर सादिक साहब थे। पीपल्स पार्टी के डिवीज़नल सदर भी यहाँ पे हैं, सरदार सलीम हैदर 3 दफ़ा वफाकी वज़ीर रह चुके हैं। इसके अलावा मलक सुहेल कमड़ियाल है मुस्लिम लीग नून के साथ। चौधरी शेर अली ख़ान, एक बहुत बड़ा ग्रुप है कोट फ़तेह ख़ान का ग्रुप, जिसमें मलक अता मोहम्मद ख़ान का नाम आता है, नवाब ऑफ कोट फ़तेह ख़ान और सारा, ये सारे नून लीग में हैं। तो इस हवाले से अगर हम 2018 के मजमूई नताइज देखें तो तहरीक इंसाफ का एक ओवरऑल फ़ज़ा भी थी, उस वक्त भी फ़ज़ा थी। 1,62,000 वोट लिया था मेजर ताहिर सादिक ने 2018 में। दूसरे नंबर पर 90,000 के लगभग वोट लिया जो मुस्लिम लीग नून के मलक सुहेल कमड़ियाल थे। और तीसरे नंबर पर वोट लिया तहरीक लब्बैक के फैसल शाह गिलानी साहब, एक बहुत बड़ी गद्दी से ताल्लुक़ भी रखते हैं। तो इनका उधर वोट था तकरीबन आपका 62,000 के लगभग। तो मेरा शरीफ की गद्दी से ताल्लुक़ होने की वजह से इनकी मुरीदीन की तादाद भी काफ़ी ज़्यादा है और साथ TLP का वोट इंटैक्ट हुआ, तो इन्होंने 62,000 वोट लिए। उसके बाद ये मेजर ताहिर सादिक साहब ने क्योंकि 2 सीटों से इलेक्शन लड़ा था तो ये सीट उन्होंने छोड़ दी। तो इस सीट पर दोबारा ज़िमनी इंतखाबात में तहरीक इंसाफ हार गई। पहले नंबर पे मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मलक सुहेल कमड़ियाल, जिन्होंने दूसरी पोजीशन हासिल की थी जनरल इलेक्शन में, तो तहरीक इंसाफ का कमज़ोर उम्मीदवार होने की वजह से वो जीत गए। दूसरे नंबर पर PTI थी और तीसरे नंबर पर इन्होंने दोबारा ज़िमनी इंतखाबात में 34,000 वोट TLP ने लिए थे। अगर हम PP हल्कों की बात करें तो इसमें PP2 है, PP5 है, PP3 है 50 के नीचे और PP4 है 50 के नीचे जी। तो उनके 50 के नीचे 3 PP हल्के हैं। तो उनमें से एक PP हल्के में उनका उम्मीदवार नहीं था, 2 PP हल्कों में उनके उम्मीदवार थे, जिसमें से एक हल्के में मलक अमानत रावल हैं, जो जिनका ताल्लुक भी पिंडी केप से है, जो कि साद रिजवी साहब का अपना घर है वहाँ पे। तो वहाँ से उन्होंने 39,000 वोट लिए थे और तीसरी पोजीशन हासिल की थी। इसी तरह मलक राहत एडवोकेट ने PP4 से इलेक्शन लड़ा था, तो 20,000 उन्होंने वोट हासिल किया था और उन्होंने भी चौथी पोजीशन हासिल की थी। तो ये 2018 की सिचुएशन थी। अच्छा, यहाँ पर एक और भी एक फैक्टर है जो मसलन हाफिज साद हुसैन रिजवी को जो है वो वोट काट सकता है, वो शहीर सियालवी है। मेरे ख्याल में वो भी किसी उसमें खड़े हुए PP5 से, मेरे ख्याल में वो कौन सा हल्का बंदा, झंड बंदा है, वो कौन सा जंड है, जंड और पिंडी केप की एक PP है। इसके नीचे क्योंकि 3 पीपल्स पार्टी कह रहा हूँ, PP के हल्के क्योंकि 3 हैं, तो वहाँ से शहीद सियालवी साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं। शहीद सियालवी साहब का पहला इलेक्शन है, वो नौजवान है, अब उसी इलाके से हैं, जंड से उनका ताल्लुक़ है, ख़ानदानी वोट भी है उनका, ख़ानदान का भी एक बहुत बड़ा असर रसूख है। लेकिन मैं समझता हूँ कि PP के आने से पहले, क्योंकि PP का और बराह रास्त उनका मुकाबला साद रिजवी साहब से नहीं है, तो उन्होंने उनका वोट तो नहीं काटना।
اصل میں اب مقابلہ جو ہونا تھا وہ ہونا تھا میجر طاہر صادق صاحب کی بیٹی ایمان طاہر کا سعد رضوی صاحب کے ساتھ مقابلہ ہونا تھا جو ابھی کا تھا، لیکن سعد رضوی صاحب کے مقابلے میں جو ایمان طاہر صاحب اور زلفی بخاری دونوں نے اس حلقے میں کاغذات جمع کروائے تھے، دونوں کے کاغذات فی الحال تک مسترد کر دیے گئے۔ زلفی بخاری صاحب کے کاغذات دوبارہ تسلیم ہونے کے امکانات بہت کم ہیں، اگر 100 میں کہیں تو 10% ہیں، لیکن ایمان طاہر صاحبہ کے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ منظور ہونے کے امکانات 50-50 ہیں، یعنی وہ ہو سکتے ہیں کیونکہ وہ فیصلہ بالکل غیر قانونی طور پر ہے۔ اگر ان کے مقابلے میں تحریک انصاف کے امیدوار ایمان طاہر آتی ہیں، سعد رضوی سے مقابلہ کرتے ہیں، تو پھر فیورٹ دونوں ہوں گے۔ وہاں پہ بہت ہی مشکل ہوگا کیونکہ میجر گروپ کی ایک پوری اٹک میں نا ایک گرپ ہے پچھلے 20 سال سے، جب سے مشرف دور سے یہ ناظم بنے تھے، ضلع ناظم میجر طاہر صادق صاحب، اور انہوں نے بہت زیادہ ترقیاتی کام کرے، اس کے بعد مسلسل یہ جیتتے آ رہے ہیں، کبھی ہارے نہیں ہیں۔ ہلکا بن جاتا ہے نا پھر آپ کا۔ جی ہلکا ہے باپ، اور ان کی بہت اچھی تنظیم سازی ہے گراؤنڈ لیول تک۔ ان کے میجر گروپ کے پورے عہدیدار ہیں، ہر گاؤں میں بھی ان کا ایک نمائندہ ہے، یو سی لیول پہ پھر نمائندے ہیں، پھر تحصیل لیول پر ہیں، تو انہوں نے پوری ایک ہرارکی بنائی ہوئی ہے۔ تو ایمان طاہر صاحبہ اگر خود الیکشن میں ان کے کاغذات منظور ہو جاتے ہیں تو پھر بڑا ہی سخت مقابلہ ہوگا اس سیٹ پر سعد رضوی صاحب کا اور ایمان طاہر صاحبہ کا۔ لیکن جو سیکنڈ فیورٹ امیدوار ہوں گے وہ سردار سلیم حیدر صاحب ہوں گے، پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے۔ ملک سہیل کمڑیال اس وقت تیسرے نمبر پر آ رہے ہیں میرے جو تجزیے کے مطابق، کہ نون لیگ کی وہاں پہ ہوا تو بہت کم ہے، اور ملک سہیل کمڑیال کو تو خیر پچھلی بھی سیٹ جو ہے نا تحفے میں میجر صاحب نے دلوائی تھی، تحریک انصاف کے ساتھ ان کا پھڈا تھا کہ انہوں نے بیٹی کو ضمنی الیکشن میں سیٹ نہیں دی، تو میجر صاحب نے ملک سہیل کی طرف اپنا زور رکھا تو وہ جیت گئے۔ تو تیسرے نمبر پر نون لیگ ہے، پہلے نمبر پر دونوں کا مقابلہ ہے، پی ٹی آئی کا اور ٹی ایل پی کا، دوسرے نمبر پر پیپلز پارٹی کے سردار سلیم حیدر صاحب ہیں۔ سردار سلیم حیدر صاحب 3 دفعہ وفاقی وزیر رہے ہیں، ان کا اپنا 25 سے 30 ہزار ووٹ تو ان کا ذاتی ووٹ ہے، اور اس کے بعد کیونکہ پچھلے ہمارے حلقے کی مجبوری یہ رہی ہے، پریشانی یہ رہی ہے کہ پچھلے 15 سال میں جو بھی وہاں جیت کے آتا تھا وہ اپوزیشن میں بیٹھ جاتا تھا، تو پچھلے 15 سال سے کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے۔ اب ترقیاتی کام نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کا ایک رجحان بنتا جا رہا ہے کہ ہمیں کم از کم اس پارٹی کو ووٹ دینا چاہیے جس کی آگے حکومت آئے، اور نون لیگ سے نفرت اس وجہ سے ہے کہ وہاں اس حلقے میں آپ کا اوورال میجر گروپ آپ کے ساتھ نہیں ہے۔ میجر گروپ کیونکہ وہاں کی کھٹر برادری بہت زیادہ ہے اور کھٹر برادری سے تعلق رکھتے ہیں۔ پہلی برادری آوان ہے، آوان برادری سے میجر کس طرف ہے؟ میجر پی ٹی آئی کی طرف سے ہے نا، پی ٹی آئی کی طرف سے ہے۔ نون لیگ سے جو نفرت اور دوری ہے وہ میجر کے ساتھ ہونے والے سلوک کی وجہ سے ہے، میجر طاہر صادق کے ساتھ، کیونکہ کھٹر برادری ہے اور اٹک کی دوسری بڑی برادری ہے، پہلی برادری آوان ہے، دوسری یہ ہے۔ اور سعد رضوی صاحب کا جو ایج ہے وہ یہ ہے کہ سعد رضوی صاحب کسی ایک جماعت کے سربراہ ہیں، تو ہمارے اٹک کی ایک تاریخ رہی ہے، وہ بڑی دلچسپ تاریخ رہی ہے۔ شوکت عزیز کو یہاں جتوا دیا گیا تھا، ہمارے اسی حلقے میں، جس حلقے میں اب سعد رضوی صاحب ہیں، اس وجہ سے جتا دیا تھا کہ وہ مہمان تھا، تو ہم لوگ مہمان کا بڑا احترام کرتے ہیں۔ تو سعد رضوی صاحب کیونکہ ایک جماعت کی سربراہ ہیں تو میرے خیال میں سربراہ بھی ہے، آبائی حلقہ بھی ہے، سربراہ بھی ہیں، تو ووٹ کا رجحان ان کی طرف تھوڑا جائے گا، لوگ رسپیکٹ دیں گے کہ یار پوری جماعت کے ایک سربراہ ہیں، ہمارے حلقے سے الیکشن لڑ رہے ہیں، تو ایک پورا بوم بھی ہوگا، اور پوری ٹی ایل پی کی وہاں پہ محنت بھی ہوگی، وہ پورا زور بھی لگائیں گے۔ ظاہر سی بات ہے چیئرمین ہے تو چیئرمین تو نہیں ہارنے چاہیے۔ اب ظاہر ہے کہ پچھلی دفعہ 62,000 ووٹ تھا، اور جو جیتنے والا تھا وہ 1 لاکھ کتنا تھا؟ 1,62,000 1,62,000، آلموسٹ 1 لاکھ ووٹ کا ڈفرنس ہے، اور اس وقت پاپولر ویو جو ہے وہ وہاں پر اس کے اثر انداز ہو سکتی ہے۔ نہیں، آپ یہ بھی دیکھیں کہ پچھلی دفعہ جو امیدوار تھا نا وہ فیصل گیلانی صاحب بڑے فقیر سے آدمی ہیں، ان کے پاس تو الیکشن کمپین کرنے کے پیسے بھی نہیں تھے، گاڑی بھی کوئی خاص نہیں تھی، تو آپ یہ بھی دیکھیں کہ انہوں نے کمپین بھی کس حد تک کی ہوگی، کہاں تک وہ پہنچ گئے ہوں گے، تو وہ بڑے فقیر سے آدمی ہیں، درویش ہیں، خود ایک گدی نشین ہے، تو ان کا کوئی اتنا زیادہ پیسہ بھی وہ نہیں لگا سکے، زیادہ فورس بھی نہیں لگا سکے۔ پھر 2018 میں سچویشن بھی آپ کو پتہ تھی کہ اوورال ویو کہاں تھی، تو اگر ایک عام سا فقیر آدمی وہاں سے 60,000 62,000 ووٹ لے سکتا ہے تو سعد رضوی کا انتخاب یعنی کہ نیک ٹو نیک مقابلے ہوں گے، نیک ٹو نیک، بالکل۔ آپ یہی سمجھے کہ اگر ایک تو دوسرا بھی آپ دیکھیں نا کہ تحریک انصاف کے ساتھ اگر آج یہ ہو رہا ہے تو اس دن کیا ہو رہا ہوگا، آپ اس کو بھی دیکھیں کہ اس دن بھی تحریک انصاف کے لوگوں کو غائب کیا جائے گا، ایجنٹس کو غائب کیا جائے گا، ووٹنگ کے لیے مسئلہ ہوگا، کیمپ نہیں لگانے دیے جائیں گے، جو فسطائیت، ریاستی فسطائیت نظر آ رہی ہے اگر وہ تحریک انصاف پر ہوگی تو اس کا سارا سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ سعد رضوی صاحب کو ہی جائے گا۔
अच्छा, यानी कि आप यानी कि ये इम्कान ज़ाहिर कर रहे हैं कि ये सीट वो निकाल सकते हैं इन तमाम कंडीशंस के साथ। जी, इन कंडीशंस के साथ निकाल सकते हैं। और दूसरा मैं आपको बताऊँ कि पीपी लेवल पर कोई सीट उनको नहीं मिलेगी। नीचे से उनको कोई सपोर्ट नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि आपने पीपी 5 की बात की, वहाँ पे मलिक गुलाम हुसैन हैं, बहुत फ़ेवरेट हैं। इसी तरह वहाँ पे किस जमात से वो आज़ाद लड़ रहे हैं, मेजर ग्रुप से हैं, आज़ाद लड़ रहे हैं। अब आगे देखते हैं कि वो पीटीआई का टिकट उनको मिलता है या नहीं मिलता, या वो खुद लेना चाहेंगे या नहीं लेना चाहेंगे। अगर वो आज़ाद भी लड़ते हैं तो लोगों को ये पता होगा कि वो वहाँ पे पीटीआई की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो वहाँ से उनको नीचे लेवल पर सपोर्ट नहीं है। फिर अगर फ़तेह जंग की बात करें तो यहाँ पे पीपी 4 है, तो यहाँ पे सरदार मोहम्मद अली के कागजात नामजदगी मंजूर हो गए हैं जो पीटीआई के हैं। इसी तरह यहाँ पे साबिक एमपीए हैं, सरदार इफ्तिखार अहमद ख़ान हैं, बाकी वहाँ पे हैं, लेकिन सरदार मोहम्मद अली फेवरेट हैं। इसी तरह दीगर हल्कों की बात करें तो वहाँ पे भी इनका नीचे लेवल पर तो नहीं। नेशनल असम्बली की जो एक सीट है, अगर पूरी टीएलपी वहाँ पे फोकस करती है, तहरीक इंसाफ के लिए यही मामलात रहते हैं, तो मेरे ख्याल में ये सीट वो निकाल लेंगे। चलें जी, इंशाल्लाह देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या होता है। हम कोशिश करेंगे कि तहरीक लब्बैक के जो बाकी हल्के हैं उन पर भी बात कर सकें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हाजिर खिदमत होंगी। चला दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर।